दिल्ली वालों ने कश्मीर को ऐसे छोड़ दिया है जैसे ये भारत का कभी था ही नहीं। पूरा भारत इस तरह चलता हुआ कश्मीर बनेगा, तब याद रखना तुम भी उसके जिम्मेदार थे। आपने कहा कि कश्मीर में जो हो रहा है, मारना, लड़ना, झगड़ना, क्या जिहाद है? अगर वो जिद्दोजहद कर रहे हैं कुरान और हदीस के मुताबिक, अपने नफ्स के खिलाफ, जो गलत चीज है उसके खिलाफ, माशरे को सुधारने के लिए, तो वो सही जिहाद है। और जिहाद दो किस्म के होते हैं। एक होता है जिहाद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के राह में जिहाद जो कुरान और हदीस के मुताबिक है। दूसरा जिहाद है जिहाद फी सबीलिल्लाह शैतान, तो शैतान के राह में जिहाद करना, जिद्दोजहद कर रहे हैं माशरे को बिगाड़ने के लिए, उसे कहते हैं जिहाद फी सबीलिल्लाह शैतान। हर मुसलमान को करना चाहिए जिहाद फी सबीलिल्लाह, जिद्दोजहद कुरान और सही हदीस के मुताबिक। कश्मीर में क्या हो रहा है, मैंने कोई इंटरव्यू लिया नहीं उनका, जो मैं प्रेस में सुनता हूं, मैं इसकी तहकीक नहीं किया हूं। कुरान में लिखा है सूरह हुजुरात में सूरह नंबर 49 आयत नंबर 6 में, जब भी कोई मालूमात आप तक पहुंचती है उसकी तहकीक करो तीसरे को पहुंचाने के पहले। मैं तहकीक नहीं किया हूं इसलिए कह नहीं सकता हूं कौन सा जिहाद है। लेकिन ये जो लड़ने झगड़ने की बात हो रही है, जो लोग अक्सर मुसलमान को दोषी ठहराते हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आपने महाभारत पढ़ी? महाभारत में लड़ने झगड़ने के मंत्र कुरान से कई गुना ज्यादा है। महाभारत में लड़ने के श्लोक मंत्र कुरान मजीद से कई ज्यादा है। भगवत गीता एक महाभारत का हिस्सा है, 18 जुज, 18 चैप्टर्स अनुशासन पर्व के, जिसमें श्री कृष्ण अर्जुन को एडवाइस देते हैं, समझाते हैं। जब हम पढ़ते हैं भगवत गीता चैप्टर नंबर 1 मंत्र नंबर 43 से 46 तक के, अर्जुन कहता है, अपने जो हथियार है जमीन पे रख के अर्जुन कहता है कि मैं इस मैदान जंग में निहत्था मरने को पसंद करूंगा बनिस्बत अपने रिश्तेदारों से लड़ूं और झगड़ा करूं। चंद श्लोक बाद भगवत गीता चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 2 और 3 श्री कृष्ण कहते, अर्जुन हाउ कैन यू बी सो इंपोर्टेंट, हिंदी में तर्जुमा करूंगा, आप नपुंसक कैसे बन गए? क्षत्रिय का धर्म है लड़ना, और आप अगर लड़ेंगे तो आप जाएंगे स्वर्ग में। भाग्यवान है वो क्षत्रिय। भगवत गीता चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 31, भाग्यवान है वो क्षत्रिय जिसको लड़ने का मौका मिलता है। तो क्या भगवत गीता गलत है? इस पस मंजर में हम जानते हैं कि यहां श्री कृष्ण कह रहे अर्जुन से हक के लिए लड़ो। मैं अगर ये कहूंगा कि भगवत गीता कहता है, श्री कृष्ण कहते हैं कि अपने रिश्तेदारों का कत्ल करो, यह शैतानी हरकत है, पस मंजर के खिलाफ है। अगर मैं ऐसा कहूंगा कि श्री कृष्ण कह रहे अर्जुन से रिश्तेदारों का कत्ल करो, तो ये शैतानी हरकत है। मैं तालिब इल्म हूं इस्लाम और दीगर मज़ाहिब का, मैं भगवत गीता पढ़ चुका हूं। इसका पस मंजर यह है, श्री कृष्ण कह रहे कि हक के लिए, सच्चाई के लिए लड़ो, चाहे वो आपके रिश्तेदार हो। तो सही है, उसी का जिक्र कुरान में है। जितने आयत अरुण शूरी और जो इस्लाम के एनिमीज है जो कोट करते हो, पस मंजर में वो हक की लड़ाई है। जिस तरीके से भगवत गीता महाभारत में कई ज्यादा कुरान से ज्यादा लड़ने की आयत है, तो इसीलिए जब पस मंजर देखते पता चलता है उस किताब में क्या लिखा गया है। तो इस पस मंजर में मैं भगवत गीता के साथ हूं जब वो कहते लड़ने के लिए कि हक के लिए रिश्तेदार से भी लड़ो। वही आयत कुरान में सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 135 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 135 में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अल्लाह के लिए हक की गवाही दो। हक के लिए बी विटनेस टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला, चाहे वो अपने आप के खिलाफ हो, चाहे आपके वालिदैन के खिलाफ हो, अमीर या गरीब। मतलब अगर गवाही देने के हक के लिए चाहे खुद का भी नुकसान हो, फिर भी हक की गवाही दो। हम आते हमारे देश हिंदुस्तान में हमेशा मीडिया में पढ़ेंगे हम, कश्मीरी मिलिटेंट, मुस्लिम टेररिस्ट। मैं ये नहीं कहता हूं कि मुसलमान ने आतंकवादी हमले नहीं किए, कोई भटके हुए मुसलमान हैं जो किए होंगे, मैं ये नहीं कहता हूं कभी नहीं किए,
یہ بالکل غلط ہوگا. لیکن میڈیا میں جب فرنٹ پیج پہ آئیں گے اکثر مسلم ٹیررسٹ، جیسے باقی ٹیررسٹ کون ہے ہی نہیں، اس دیش میں صرف مسلمان ہی ٹیررسٹ ہے. جب تحقیق کرتے پتا لگتا ہے کہ سکھ ٹیررسٹ بھی ہے، بندروالا گروپ، اور یہ سکھ ٹیررسٹ نے 5 جون سن 1984 میں انہیں گولڈن ٹیمپل کو قبضہ کیا. انڈین آرمی فورس جاتی ہے، ان کو باہر نکالتی، 100 لوگ کی ہتیا ہوتی ہے. اس کے چند مہینے بعد 31 اکتوبر سن 1984 میں اس ٹائم کے پردھان منتری راجیو گاندھی کی ماتا شریمتی اندرا گاندھی کی ہتیا ہوتی ہے. اس کی خود کی سیکورٹی گارڈ اس کی ہتیا کرتے. آتا ہے پیپرز میں سیکورٹی گارڈ اساسینیٹڈ شریمتی اندرا گاندھی. کون تھا؟ سکھ تھا. آج بھی آپ ویب سائٹ پہ جائیں گے، آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ سکھ ٹیررسٹ نے اٹیک کیا. پرسنل باڈی گارڈز آف شریمتی اندرا گاندھی نے اس کی ہتیا کی. آپ آسام میں جب جائیں گے، آسام میں ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے الفا، یونائٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام. بہت خطرناک ہے. ان کا مین مقصد ہے، وہ ہندو آرگنائزیشن ہے، ہندو آتنکوادی گروپ ہے. ان کا مین مقصد ہے کہ مسلمان کو مارنا، مسلمان کی ہتیا کرنا. اور آپ کو پتا ہے کہ چند سالوں میں الفا، صرف الفا نے، یہ 2 سال کے پہلے کا اسٹیٹسٹکس ہے، ابھی اپڈیٹ نہیں کیا ہوں میں، 2006 تک کے الفا نے 749 ٹیررسٹ اٹیکس کیے. There is no other terrorist organization in the world history who has done 749 terrorist attacks. 749 terrorist attacks الفا نے کیے چند سالوں میں. صرف ہم پڑھتے ہی نہیں پیپر میں، پتا ہی نہیں. میں جب بامبے میں پیپر پڑھتا ہوں پتا چلتا کشمیری ٹیررسٹ، مسلم ٹیررسٹ. جب مجھے کشمیر لوگ کافی بلا رہے تھے تقریر کرنے کے لیے، اور میں سوچ جاؤں کیا نہیں جاؤں، جاؤں کیا نہیں جاؤں. پھر 2003 میں سوچتا ہوں میں جاؤں گا. الحمدللہ وہاں کی گورنمنٹ پورا انتظام کرتی ہے. اور 14 سال کے بعد سب سے پہلی بار کھلے عام پولو گراؤنڈ میں تقریر کرنے کی پرمیشن دیتی ہے. ماشاءاللہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ وہاں موجود ہوتے. میں سوچ رہا تھا میں جاؤں کیا نہیں جاؤں. حالات برے ہیں، موت کا تو ڈر نہیں الحمدللہ اللہ کے کام کے لیے. بس سوچ رہا تھا اچھی فضا ہے کہنے گیا. میں فوراً گورنمنٹ نے مجھے 2 پولیس آفیسر دیے اسٹین گن کے ساتھ. میں وہاں گیا، تقریر کیا، چیف منسٹر سے ملا، گورنر نے مجھے بلایا ڈنر کے لیے، بریک فاسٹ کے لیے، کافی منسٹروں سے ملا. حالات تو لگ رہے تھے لیکن مجھے کچھ محسوس نہیں ہوا کہ 2 باڈی گارڈز کی ضرورت تھی. چند مہینے بعد میں جاتا ہوں آسام میں، ایئرپورٹ پہ اترتا ہوں، اترتے ہی 4 پولیس مین اسٹین گن کے ساتھ. 4 پولیس، آسام میں کیا ضرورت ہے؟ آسام میں 4 پولیس مین، وہ بھی اسٹین گن کے ساتھ، کیا ضرورت ہے؟ جب میں سڑکوں پہ نکلتا ہوں، ایئرپورٹ سے دور جاتا ہوں، پھر احساس ہوا مجھے 3 دن بعد کہ اگر یہ 4 پولیس افسران میرے ساتھ نہیں ہوتے تھے تو شاید میں آج نہیں ہوتا تھا یہاں. ہمیں تو پتا ہی نہیں آسام کی حالت کیا ہے. آسام میں اتنے آتنکوادی حملے ہو رہے ہیں، ہمیں پتا ہی نہیں ہے. مجھے تو بالکل نہیں پتا تھا، میں نیوز پیپر پڑھتا ہوں ہمیشہ. وہاں جانے کے بعد پتا چلا، انٹرنیٹ پہ تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا کہ وہاں کی ٹیررسٹ آرگنائزیشن از ون آف دا موسٹ ڈینجرس، بہت خطرناک. ایسے کئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہیں آسام میں، بوڈو، میزورام میں. کئی کرسچن آرگنائزیشن ہیں، میزو کرسچنز آف ناگا، وہ بھی آتنکوادی حملے کرتے. اور ایک حملہ کیا تھا 2 اکتوبر کو، 2 تاریخ اکتوبر کے سن 1984 میں 44 ہندو لوگ کا قتل کرتے یہ کرسچن آرگنائزیشن، اور کئی لوگ کو زخمی کرتے. خالی کرسچن لوگ نے کتنے حملے کیے ہندوستان میں وقت نہیں ہے کیونکہ 10 بجے تقریباً